नाजरीन प्यारे दोस्तों अस्सलामु अलैकुम। आज मैं फिर आपके सामने एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ। मुफ्ती साहिब क़िबला ने बहुत ही अछूते अंदाज में खूबसूरत अंदाज में बयान किया है। आप हजरात इस बयान को पूरा सुने, इंशाअल्लाह आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। अला मुहम्मदिन नबिय्यिकल मुस्तफा व रसूलिकल मुर्तदा व हबीबिकल मुस्तफा व आलिहि ज़वी सदक़ि व सफ़ा व सहबिहि उलिल हुब्बि वल वफ़ा व खुलफ़ाइहि सादातिना अबी बकर सिद्दीक़िल अकबर व उमर अल फारूक़िल आज़म व उस्मान अल गनी ज़िन नूरैन व असदिल्लाहि अलिय्यिल मुर्तज़ा व वलदिहिल इमाम हसनिल मुज्तबा व सिब्तिहिल इमाम हुसैनिन दाफ़िइल कर्बि वल बला वफ़िल ज़दिक बिदिल बतूल ज़हरा सय्यदतिन निसा वब्निही सय्यदना अब्दुल क़ादिर गौसिल वरा व सिराज उम्मतिही सय्यदना अबी हनीफ़त इमाम अइम्मतिल हुदा व अला मुजद्दिदिल आज़म लिदीनिही व मिल्लतिही मुर्शिदिना अहमद रज़ा व अला अल्लज़ी मा ज़ाल रद्दद मुख़ालिफ़ सुन्नह मुहसिनीन अख्तर रज़ा अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअ सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अक़ीदत व महब्बत के साथ मरकज़ अक़ीदत और वाहुना फ़िदा, जिनकी मौज से समंदर का तमव्वुज, जिनकी रोशनी से सूरज का तनव्वुर, जिनकी सांस से कायनात का तनफ़ुस, जिनकी मुस्कुराहट से यूनिवर्स का तबस्सुम, जिनके वजूद मुबारक क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआन लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूला व क़ाल अल इमाम अहमद रज़ा ख़ान। वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो। उस ज़ात गिरामी की बारगाह में दुरूद शरीफ पढ़ेंगे जिनका चेहरा क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआन वश्शम्सि व दुहाहा वल क़मरि इज़ा तलाहा व क़ाल अल इमाम अहमद रज़ा ख़ान। वो कमाल हुस्न हुज़ूर है कि गुमान नक्शे जहाँ नहीं। उस ज़ात गिरामी की बारगाह में दुरूद शरीफ पढ़ेंगे जिनकी ज़ुबान मुबारक क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआन वमा यंतिक़ु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा व क़ाल अल इमाम अहमद रज़ा ख़ान। वो ज़ुबान जिसको सब कुन की कुंजी कहे, उसकी नाफिज हुकूमत पे लाखों सलाम। उस ज़ात गिरामी की बारगाह में दुरूद शरीफ पढ़ेंगे जिनका हाथ क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआन यदुल्लाहि फ़ौक़ अयदीहिम व क़ाल अल इमाम अहमद रज़ा ख़ान। हाथ जिस सिमत उठा गनी कर दिया, मौजे बहरे समाहत पे लाखों सलाम। सुभान अल्लाह। ज़ात गिरामी की बारगाह में दुरूद शरीफ पढ़ेंगे जिनका दिल क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआन अला क़ल्बिका लितकूना मिनल मुंज़िरीन व क़ाल अल इमाम अहमद रज़ा ख़ान। दिल समझ से वरा है मगर यूं कहूँ, गुंचे राज़े वहदत पे लाखों सलाम। सुभान अल्लाह। ज़ात गिरामी की बारगाह में दुरूद शरीफ पढ़ेंगे जिनका सीना क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआन अलम नशरह लका सदरक व क़ाल अल इमाम अहमद रज़ा ख़ान। शमअ दिल मिश्कातन सीना ज़ुजाजा नूर का, तेरी सूरत के लिए आया है सूरा नूर का। उस ज़ात गिरामी की बारगाह में दुरूद शरीफ पढ़ेंगे जिनका अदब क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआन ला तरफ़उ अस्वातकुम फ़ौक़ सौतिन नबिय्य व क़ाल अल इमाम अहमद रज़ा ख़ान। साबित हुआ कि जुमला फ़राइज़ फ़ुरूअ हैं, असलुल उसूल बंदगी उस्ताज वर की है। अक़ीदत व महब्बत के साथ पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा सल्लि अला सैयदना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि बारिक वसल्लम सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरी गुफ्तगू की हेडिंग है आलिम है तो आलम है, आलिम नहीं तो आलम नहीं। 3 पॉइंट है। एक ये अल्लाह है, दूसरा रसूल आज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अक्ल और नज़रियात को कोई ओवरटेक नहीं कर सकता, तीसरा गौसे आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु इमाम हसन से लेकर इमाम मेहदी तक गौसियत की कुर्सी पर फाइज है। सबसे पहले अल्लाह है,
जिस ज़मीन पर आप बैठे हैं इसको अकॉर्डिंग टू दीनियात जमादात कहा जाता है। इंसान की अक्ल इब्तिदाही से इस तजस्सुस में रहती है कि हु इज बिगेस्ट पावरफुल देन ऑल द वर्ल्ड, वी शुड प्रे। दुनिया के अंदर जो सबसे ज्यादा ताकतवर है उसे ढूंढा जाए, उसे डिस्कवर्ड किया जाए ताकि हम इबादत कर सकें। इंसान ने इस सिलसिले में ज़मीन की वसाअतों को देखा, ज़मीन की तवानाई को देखा, क़ुव्वते जाज़िबा और दाफ़िआ को देखा। मुंबई की कब्रिस्तान में दफन होने वाले इंसानों की हड्डियों को देखा। मुंबई के मार्केट में बिजनेस करने वाले बड़े बड़े प्रोफेसर माइंडेड और जीनियस को देखा। और फिर इंसान इस नतीजे पर पहुंचता है कि हमारा खुदा ज़मीन है, इबादत उसी की जाए, क्योंकि काजू किशमिश पिस्ता अखरोट ज़मीन से निकलती है। ये ज़मीन रुस्तम और सिकंदर को बरतने का मौका देती है और उसके बाद खा भी जाती है। शेख सादी ने इसी की तरफ इशारा किया, जहाँ आए बिरादर न मानद बकस, दिल अंदर जहाँ आफरी बंदोबस्त, मकुन तक या बरमुल के दुनिया व पुश्त कि बिस्यार कस चूतू परवरद व कुश्त। ये ज़मीन है, इंसान चलता फिरता खाता पीता उठता बैठता है, मगर ज़मीन अपनी आगोश में लेके उसकी हड्डी तक को ख़त्म कर देती है। इसका मतलब सबसे ज़्यादा ताकतवर ज़मीन है। हम ज़मीन की इबादत करते हैं ताकि ज़मीन हमें नहीं खाए, ताकि ज़मीन हमें अच्छी ग़िज़ा दे, ज़मीन हमारा प्रोटेक्ट करे। इंसान ने ज़मीन की पूजा शुरू कर दी। मगर जब अक्ल आगे बढ़ती है और ये देखा कि 100 ग्राम पत्थर को 200 ग्राम मिट्टी के ढेले से टकराया तो पत्थर ने मिट्टी को पाश पाश कर दिया, पीसेज में तहवील कर दिया, कई हिस्सों में तोड़ फोड़ के रख दिया। इंसान ने क्ले को रिजेक्ट किया और स्टोन को सेलेक्ट किया। इंसान इस नतीजे पर पहुंचा कि नहीं, ज़मीन हमारी खुदा नहीं हो सकती है, हमारा खुदा पत्थर है, सबसे ज़्यादा ताकतवर है। ज़मीन को भी उसने कई हिस्सों में बदल दिया है, कई हिस्सों में कर दिया है। इंसान दुनियाए टेक्निकल में आता है, बड़ी बड़ी मशीन आती है और बड़े बड़े चट्टानों पर मशीन चट्टान को अपनी आगोश में लेके दूसरी मशीन में डाल के पीस के पाउडर बना देती है। इंसान की अक्ल इस नतीजे पर पहुंचती है कि नहीं, ज़मीन खुदा नहीं, पत्थर खुदा नहीं, पत्थर से ज़्यादा ताकतवर तो मशीन है, लोहा है, लिहाजा खुदा हमारा लोहा होना चाहिए। उसने पत्थर को रिजेक्ट किया और लोहे को सेलेक्ट कर लिया। अय्युहल हदीद अन्नका माबूद नहनु नअबुदुक अय्युहल स्टील, ओ स्टील यू आर अवर गॉड, वी आर प्रेइंग फॉर यू। लोहा तू हमारा खुदा है, हम तेरी इबादत करते हैं। मगर इंसान की अक्ल और परवाज करती है, क्योंकि अक्ल किसी एक हद पर रुकती नहीं है। आइंस्टाइन ने भी ये कहा है कि इस वक्त दुनिया की अक्ल ज़्यादा से ज़्यादा 8% का इस्तेमाल हो चुकी है और अभी 92% बाकी है। और उस 8% इस्तेमाल करने वाले बड़े बड़े साइंटिस्ट हैं, जिसमें गैलीलियो, टेको बराही, कोपरनिकस और ज़रकाली, न्यूटन, आइंस्टाइन शामिल है। इंसान जब लोहे पर जाकर यह कहता है तू हमारा खुदा है, हम तेरी इबादत करते हैं, लेकिन टेक्निकल जब आगे बढ़ा, मशीन आगे बढ़ी, इंसान ने ऐसी मशीनें बनाई कि लोहे को पिघलाकर सयाल मादा बनाना शुरू कर दिया। मियाँ फिल्मिया से ज़्यादा टेम्परेचर पर लोहे को रखा तो उसे मुख्तलिफ शक्लों में ढालना शुरू कर दिया। इंसान इस नतीजे पर पहुँचता है कि हमारा खुदा लोहा नहीं हो सकता। लोहे को तो आग पिघला डालती है, लोहे को तो आग सयाल मादा बना देती है, लिहाजा हमारा खुदा आग है, हम आग की इबादत करते हैं। अय्युहन नार अन्नके मअबूदा नहनु नअबुदुक, ओ फायर यू आर अवर गॉड, वी आर प्रेइंग फॉर यू। आग तू हमारा खुदा है, हम तेरी इबादत करते हैं ताकि तू हमें जलाए नहीं। ये माहौल चल रहा था, लोग आग की पूजा कर रहे थे, आग की इबादत कर रहे थे। साइंटिस्ट का ज़माना शबाब पर आता है, ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज का वजूद होता है। इंसान ऐसे माहौल में इस नतीजे पर पहुंचता है कि इंसानों ने ये देखा
हेलो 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 मीटिंग करो हेलो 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 माइक हेलो हेलो दुरूद शरीफ पढ़ते अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व सहबी बारिक वसल्लम सलातु व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह अय्युहन नार अन्नके माबूदा नहनु नअबुदुक। आग तू ज्यादा ताकतवर है, इंसान को जला देती है, बड़े बड़े झाड़ों को जलाकर खाक कर देती है, हम तेरी इबादत करते हैं। अक्ल और तजस्सुस करती है, रास्ता ढूंढती है, ताकतवर को तलाश करती है। ये देखा कि नारे नमरूद आसमान से बातें कर रहे हैं, बारिश के कतरात आके उसे काफूर कर देते हैं, बुझा देते हैं। अक्ल इस नतीजे पर पहुंचती है कि नहीं, आग खुदा नहीं हो सकती। जो बारिश से बुझ जाए, जो ख़त्म हो जाए, वो खुदा नहीं है। लिहाजा लोगों ने क्या किया, आग को रिजेक्ट किया, वाटर को सेलेक्ट किया। गंगा यमुना की पूजा शुरू हो जाती, छठ पूजा वजूद में आता है, समंदर की सतहों की पूजा की जाती। उमर फारूक आज़म के ज़माने में दरियाए नील की पूजा की जा रही थी। खूबसूरत लड़की को हर साल भेंट चढ़ा दिया जाता था। और एक सहाबी के ज़माने में जब ये देखा भीड़ लगी है वह दरियाए नील के किनारे, कहा क्या कर रहे हो? कहा भेंट चढ़ा रहे हैं, पूजा कर रहे हैं। अगर हम पूजा नहीं करेंगे तो फिर दरियाए नील जारी रहना छोड़ देगा, पानी आना छोड़ देगा। उन्होंने कहा रुक जाओ, पहले अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक आज़म से मसला पूछेंगे, वो जो जवाब देंगे उसके बाद ही तामील की जाएगी। उन्होंने ख़त लिखा, उमर फारूक आज़म जवाब देते हैं और सीधे दरियाए नील को लेटर लिखते हैं, अय्युहन नील इन कुंते तजरी मिन नफ्सिक फला तजरे व इन्नल्लाह युजरीक फसलुल्लाह अन युजरीक। दरियाए नील, अगर तू तेरी मर्जी से चलता है तो मत चल, और अगर तुझे रब चलाता है तो मैं दुआ कर देता हूं कि वो जारी कर दे तुझे। दरियाए नील लेटर को पढ़ता है और पढ़ने के बाद जो चलता है, मैं खुद अपनी आंखों से देख करके आया हूं, आज तक दोबारा सूखा नहीं है। ऐसे भी उमर का जलाल खत के जरिए वो पा चुका है। हासिल है उसको, हासिल ये कि पानी ने जब आग को बुझा दिया, इंसान इस नतीजे पर पहुंचता है कि सबसे ज्यादा ताकत और वाटर है, सुनामी लहरें हैं, दरिया की रवानी है, दरिया की तुग़यानी है। और जब दरिया में तूफान आता है, बड़ी बड़ी बिल्डिंगों को चंद लम्हों में जमी बोस कर देता वो तूफान। लिहाजा सबसे ज्यादा ताकतवर पानी है। ऐसे भी 75% दुनिया के अंदर पानी है, बॉडी में 75% पानी है। लिहाजा इबादत वाटर की होनी चाहिए। इसी वजह से छठ पूजा वजूद में आता है। दरिया और यमुना गंगा की पूजा शुरू हो जाती है, दजला और फुरात और नील की पूजा होती रहती है। साइंस और आगे बढ़ती है, टेक्निकल का जमाना आगे बढ़ता है। जब आइंस्टाइन और न्यूटन का नजरिया ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज में पढ़ाए जाने लगा तो उन्होंने ये कहा बारिश क्यों होती है, बैकिंग क्या है, रीजन क्या है। वजह यह है कि सूरज अपनी शुआ को सतह आबे बहर पर बैठाता है तो समंदर का पानी भाप बन के ऊपर उड़ना शुरू हो जाता है, वही आगे जाके बादल बन के जमता है, फिर बरसना शुरू करता है। लिहाजा बारिश होने की वजह सूरज है। लोगों ने सबको रिजेक्ट किया और कहा अय्युह शम्स अन्नके मअबूदा नहनु नअबुदुक। ओ सन, यू आर अवर गॉड, वी आर प्रेइंग फॉर यू। सूरज, तू हमारा खुदा है, हम तेरी इबादत करते हैं। और साइंटिस्ट ने हमारी गैलेक्सी के अंदर सबसे बड़ा स्टार सूरज को माना है। इस गैलेक्सी के अंदर 8 प्लेनेट है, मर्क्यूरी, वेनस, अर्थ, मार्स, जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपट्टून, प्लूटो। प्लूटो को बाद में कुछ लोगों ने खारिज भी कर दिया है। और 146 चांद है। ये 146 चांद तो साइंटिस्ट आज बोल रहे हैं, हम लोगों ने बहुत पहले दरसे निजामी में पढ़ा था कि चांद
جزئی نہیں کلی ہے. نفس تصور کثیرین پر صادق آنے سے منع کر دے اسے جزئی کہا جاتا ہے, منع نہ کرے اسے کلی کہا جاتا ہے. یہ ہمارے علماء کرام اس بات کو اچھے سے جانتے ہیں. اور ہماری گلیکسی میں جو سب سے بڑا اسٹار ہے وہ سورج ہے. 3,33,000 گنا زیادہ وزن سورج کا ہے دھرتی کی بنسبت. 13 لاکھ زمین سورج کے اندر فٹ ہو سکتی ہے, اتنا بڑا سورج ہے. سورج سب سے بڑا ہے اور اس پر اتفاق دنیا کے تمام دکاترہ, پروفیسر اور تمام بڑے بڑے سائنسدانوں کا ہے. چاہے وہ لٹل فلاور والا ہو, کانوینٹ والا ہو, سینٹ پائس والا ہو, سینٹ جوسف والا ہو, یہ جتنے EBCDEFGHIJKLMNOPQRSTUVWXYZ والے ہیں سب کے سب یہ کہتے ہیں ہماری گلیکسی میں سب سے بڑا اسٹار سورج ہے, لہذا سب سے زیادہ طاقتور بھی وہی ہے. اور ایسی کتنی زمینیں اس کے اندر سما سکتی ہے. تو سب سے بڑا اسٹار ہونے کی بنیاد پر آج بھی لوگوں کا اتفاق ہے کہ سورج خدا ہے, عبادت سورج کی ہونی چاہیے. کفر پر مشیت کو جلال آتا 571 عیسوی رب قدیر نے عبداللہ کی پیٹھ سے, آمینہ کے بطن سے, مقام بیضا پیر کے دن صبح صادق مکے کی دھرتی پر لفظ محمد سے مسمى پیارے مصطفیٰ کو پیدا کیا. اور ہمارے نبی نے مقام صحابہ میں سورج پر اپنی حکومت کا سکہ چلایا اور کہا پلٹ. یہ پلٹ کہنا جواب تھا. نیوٹن تو بھی آ جا, ڈارون تو بھی آ جا, سرقالی تو بھی آ جا, کیپلر تو بھی آ جا, آکسفورڈ والا تو بھی آ جا, کیمبرج والا تو بھی آ جا, اسپاٹ والا تو بھی آ جا, دنیا کے تمام سائنسدانوں آ جاؤ. تم جسے سب سے بڑا مانتے ہو وہ مصطفیٰ کا نوکر ہے, نوکر. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, مسلک اعلی حضرت, جشن غوث الورا کانفرنس. ماشاء اللہ, بہت خوب. اور جس نے سورج پر حکومت کی وہ کہتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. Our Lord is only Allah. اور ایسے بھی عقل کی بنیاد پر انسان کتا بلی چھچندر کی عبادت کرے, جس کی مرضی ہو عبادت کرے. اور یہ ایسے ہی ہے جیسے آج سے 5,000 سال پہلے پنویل جانے کا راستہ کوئی ڈیکلیئر کر سکتا ہے؟ عرب جانے کا راستہ ڈیکلیئر کر سکتا ہے؟ ماضی میں انسان پوچھ کے جاتا تھا, بھائی صاحب عرب جانا ہے, کدھر سے جاؤں؟ رونگ سائڈ جا رہے ہیں آپ, ادھر سے چلے جائیے, رائٹ یہ ہے. کچھ دور اور جا کے انڈیا کے لوگ پہلے ماضی قریب میں 100-200 سال پہلے پوچھ کے جاتے تھے, کلکتہ کدھر ہے, ممبئی کدھر ہے, مدراس کدھر ہے. راستہ پوچھا چلنے والوں سے, اس نے جیسا بتایا ویسا چل لیا. اور جگہ جگہ بورڈ بھی لگا رہتا ہے, سگنل بھی لگا رہتا ہے. سگنل سے پہلے انسان جس راستے سے چاہے منزل تک پہنچے, پوچھ کے اور پوچھنے کے بعد وہ جیسا بتاتا انسان اسی کو فالو کرتا. اگر فالو نہیں کرے, پیروی نہیں کرے تو وہ منزل تک نہیں پہنچ سکتا. اللہ تبارک و تعالی جانتا ہے کہ عقل من حیث ہی منزل مقصود تک نہیں پہنچ سکتی ہے, ورنہ عقلاء کو نبوت کی ضرورت نہیں ہوتی, قرآن و حدیث کو کی ضرورت نہیں پڑتی. عقل اپنے اعتبار سے خطا بھی کر سکتی ہے, صحیح بھی کر سکتی ہے. اسی نور مصطفیٰ کا ایک ٹکڑا ثابت کی پیٹھ میں رکھا تو 80 ہجری میں اللہ کا سگنل بن کے امام اعظم ابو حنیفہ پیدا ہوئے ہیں. نور مصطفیٰ کا ایک ٹکڑا شیخ ابو صالح کی پیٹھ میں رکھا, 470 ہجری میں جیلان کی دھرتی پر شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئے. نور مصطفیٰ کا ایک ٹکڑا خواجہ غیاث الدین کی پیٹھ میں رکھا, 533 ہجری میں سنجر کی دھرتی پر بھارت والوں کے لیے سگنل الہی بن کر خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئے ہیں. اور قرآن شریف کے اندر آیا صراط الذین انعمت علیہم, ان کا راستہ جس پر تو نے انعام کیا, اور جن پر انعام کیا اس کے بارے میں آیا انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین, اور صالحین میں امام اعظم داخل ہیں.
غوث اعظم داخل ہے, خواجہ غریب نواز داخل ہے, لہذا ان کا جو راستہ ہے وہی صحیح راستہ اور منزل مقصود تک پہنچنے والا ہے. اور کوئی اگر یہ کہے میں خواجہ کی بات نہیں مانتا, غوث کی بات نہیں مانتا, اب وہ انسان منزل مقصود تک نہیں پہنچ سکتا. جیسے سگنل کی مخالفت کرنے والا پنویل نہیں جا سکتا ہے, منزل تک نہیں جا سکتا, ایسے ہی غوث اعظم اور خواجہ کی مخالفت کرنے والا منزل تک نہیں پہنچ سکتا. یہاں ایک سوال یہ پیدا ہو سکتا ہے کہ یہ غوث اعظم اور خواجہ غریب نواز اللہ کے ولی سگنل ہے, یہ صرف سنی کو نظر آتا ہے, دیوبندی وہابی کو نظر نہیں آتا, تمہیں لوگ کو نظر آتا ہے, ہمیں کیوں نہیں نظر آتا بھائی؟ جس طرح پنویل کے ہائی وے پر لگے ہوئے سگنل سب کو دکھتا ہے, کافر, مشرک, جوڈائزم, بوزیم, بوڑھا, بچہ سب کو دکھتا ہے, یہ اسلامک ہائی وے پر غوث اعظم سگنل ہے, تو یہ صرف سنی کو کیوں دکھتا, ہم کو کیوں نہیں دکھتا؟ اس کا بہت لاجیکل آنسر ہے. اس ہائی وے پر اگر رات میں آپ چلیں گے تو سگنل اسی وقت دکھے گا جب آپ کے ایکٹیوا میں لائٹ ہوگی, آپ کے ٹویوٹا میں لائٹ ہوگی, فارچونر اور الٹو میں لائٹ ہوگی, ہونڈا اسکارپیو میں لائٹ ہوگی. اس کا مطلب یہ ہے کہ سگنل دیکھنے کے لیے تاریکی میں لائٹ چاہیے. سگنل غوث اعظم ہے, دیکھنے کے لیے چھاتی میں ایمان کی لائٹ چاہیے, ایمان کی روشنی چاہیے. اسی سے بات یہ سمجھ میں آئی, مصنوع سے جس طرح سانے پر استدلال کیا جاتا ہے, یہ بات سمجھ میں آئی کہ تم کو نہیں دکھتا, ہم کو دکھتا ہے. مطلب یہ کہ ایمان ہمارے پاس ہے, تمہارے پاس نہیں ہے, صرف ہمارے پاس ہے. اسلام کے آنے کے بعد اب اگر کوئی مٹی, پتھر, چونا, کنکر, سریا, سیمنٹ کی عبادت کرتا ہے, they are not genius, they are illiterate, they are bullshit, they are nonsense. اسی کو قرآن شریف نے کہا الا انہم السفہاء ولکن لا یعلمون. یہ بیوقوف ہیں, ڈبل بیوقوف ہیں, اپنی بیوقوفی کے بارے میں انہیں پتہ بھی نہیں. لا الہ الا اللہ, اللہ ہے. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لاتے ہیں, بہت مشہور بات ہے, اللہ تبارک و تعالی نے آپ کا کسی کو استاذ نہیں بنایا. وجہ یہ ہے کہ استاذ کی بارگاہ میں زانو ادب طے کرنا پڑتا, اور پوری دنیا پر لازم ہے کہ نبی کی بارگاہ میں زانو ادب طے کرے. انبیاء تہ کرے زانو جن کے حضور, زانوؤں کی وجاہت پہ لاکھوں سلام. یہاں تک کہ جبریل علیہ السلام وحی لے کر کے آتے تھے, ان کو بھی ہر لفظ اور آیت کا معنی نہیں پتا, ہر لفظ آیت کا معنی ان کو بھی نہیں پتا, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے نبی کو سب سے افضل و اعلیٰ بنایا ہے. اس وقت اے آئی, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس, بہت ہیوی کمپیوٹر دنیا کے اندر آ چکا ہے, بہت ہیوی کمپیوٹر. اس سے بھی کہا گیا ہے کہ تم قرآن کا مثل لا کے بتاؤ. آپ کو حیرت ہوگی, 1400 سال پہلے قرآن شریف میں یہ چیلنج آیا ہے, فاتو بسورۃ من مثلہ, اس کے مثل لا کر کے بتا دو. اور تم جن انسان سب کو جمع کر لو, اور سب مل کر کے تھوڑا تھوڑا جمع کر کے بھی اس کے مثل لا کے بتاؤ. اس وقت بھی عاجز تھے. آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے آنے کے باوجود جب اس سے کہا گیا اس کمپیوٹر سے کہ تم قرآن کے مثل لا کے بتاؤ, وہ بھی سائلنٹ ہو گیا ہے, خاموش ہو گیا ہے. قرآن شریف اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو عرب میں پیدا کیا ہے. اس کے بارے میں صرف اتنا جان لے کہ ہر ویک بازار عکاظ میں بھیڑ لگتی تھی, اور لوگ اشعار کہتے تھے عربی میں, اور باپ دادا کی تعریف کرتے تھے, اور جس کا کلام سب سے اچھا ہوگا خانہ کعبہ کی دیوار پر لٹکا دیا جاتا تھا. اسی لٹکے ہوئے کو سبع معلقہ کہتے ہیں, جو باضابطہ درس نظامی میں داخل بھی ہے, ہمارے علماء جانتے ہیں. اور وہ پھر اگلے ہفتے نکلے گا, اس سے اچھا کوئی کلام آئے گا. تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہا یہ سورہ کوثر جا کے لٹکا دو خانہ کعبہ پر, انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. سب مل کے ٹرائی کرتے رہے, آخر میں جا کے ایک نے اس کے آگے لکھ دیا ما ھذا کلام البشر, یہ انسان کی بات نہیں خالق انسان کی بات ہے. واہ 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 واہ, کیا بات ہے, خالق انسان کی بات. ایسے میں اللہ نے نبی کو پیدا کیا اور استاذ نہیں بنایا کسی کو, کسی سے پڑھے نہیں. اور جب عربی بول رہے تھے تو اس طرح عربی بول رہے تھے کہ لوگ حیرت کر رہے تھے, بغیر کسی سے پڑھے لکھے اس طرح عربی بول رہے ہیں.
اور عربی کے بارے میں ایک اور بات بتاؤں، دنیا میں بے شمار زبان ہے. حضرت آدم کے بارے میں آیا 7 لاکھ زبانوں کا علم اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا. 7 لاکھ زبانوں کا علم. اس میں سب سے زیادہ وسیع، اچھی اور ہیوی لینگویج عربی. اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ پیدا ہونے سے پہلے سب عربی بول رہے تھے، کافر بھی مومن بھی سب عربی بول رہے تھے. اور اس کی دلیل الستو بربکم قالوا بلا، یہ دلیل ہے. اور مرنے کے بعد بھی سب عربی بولیں گے. مومن کہے گا ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہمارے نبی ہے. کافر بولے گا ہاں لا ادری، مجھے نہیں معلوم. عربی دونوں بولیں گے. عربی جنت کی زبان ہے. عربی سب سے اچھی زبان ہے. ایک صاحب تھے جو بہت یہ دعویٰ کرتے تھے، عربی کی وسعت بتا رہا ہوں، یہ دعویٰ کرتے تھے کہ میں اتنی اچھی عربی جانتا ہوں کہ لوگ پہچان نہیں پاتے ہیں کہ میں عرب کا نہیں ہوں. وہ تھا عجم کا، لیکن عربی بولنے کی بنیاد پر یہ کہا کہ لوگ مجھے پہچان نہیں پاتے ہیں کہ میں عربی ہوں یا عجمی ہوں، اتنی اچھی عربی بولتا ہوں میں. کسی عربی صاحب نے کہا کہ دیہات میں چلے جاؤ، وہاں پر اگر اس نے پہچان لیا کہ تم عربی نہیں ہو تو تم دعویٰ سے باز آ جانا، اور اگر یہ کہہ دیا کہ نہیں تم واقعی میں عربی ہو تو میں مان لوں گا تمہارا دعویٰ صحیح ہے. وہ جا کے دروازہ کھٹکھٹاتا ہے. اندر سے آواز آئی، من انت؟ جواب دیا این ابوک اريد ان اروح، تمہارے ابو کہاں ہیں، میں ملنا چاہتا ہوں. اندر سے بچی بولتی ہے ابی فاعل الفیافی فیدا فعل فیوفا. وہ آدمی جو عربی ہونے کا اتنا دعویٰ کرتا تھا کہ مجھے لوگ پہچان نہیں پاتے ہیں، اس کے سامنے ایک بچی عربی بول رہی ابی فاعل الفیافی فیدا فعل فیوفا. پھر وہ آجمی پوچھتا ہے اینا ابوک اريد ان اروح، تیرا باپ کہاں، میں ملنا چاہ رہا ہوں. اس نے پھر جواب دیا ابی فاعل الفیافی فیدا فعل فیوفا. اندر سے ماں پوچھتی ہے بیٹی کون ہے، تو بیٹی دروازے سے کہتی ہے لگتا ہے کوئی عجمی ہے، میری بھاشا نہیں سمجھ رہا ہے. اندازہ لگائے عربی کا. اور وہ بول کیا رہی تھی، میرا باپ کھیت گیا ہے، سایہ ڈھلنے کے بعد واپس آ جائے گا. ابی فاعل الفیافی فیدا فعل فیوفا، میرا باپ کھیت گیا. وہ دعویٰ سے باز آ گیا. اتنی فصیح و بلیغ عربی کی دنیا میں جب پیارے مصطفیٰ تشریف لاتے ہیں تو ان کی فصاحت و بلاغت کا یہ عالم ہے کہ بریلی کا قلندر قلم سے کہتا ہے لکھ مان تیرے آگے یوں ہیں دبے لچے، فصحاء عرب کے بڑے بڑے، کوئی جان منہ میں زبان نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں. سبحان اللہ. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہیں، ان کے نظریات کو کوئی اوور ٹیک نہیں کر سکتا. ان کا نظریہ یہ ہے بخاری شریف، یہ بخاری شریف ہے. علامہ زبیدی کی المختصر البخاری، اس میں تکرار کو حذف کر جمع کیا ہے. بخاری شریف حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی باتوں کو جمع کیا ہے. اور کیسے جمع کیا ہے ایک بات بتا دوں آپ لوگ کو. امام بخاری جاتے تھے کہ فلاں جگہ ایک صاحب کے پاس حدیث شریف ہے، وہ جاتے تھے ان صاحب سے حدیث شریف لیتے تھے اور پتہ انکوائری کرتے تھے کہ یہ آدمی ٹھیک ٹھاک ہے کہ نہیں. اگر پتہ چلتا کہ یہ زندگی میں جھوٹ بھی کبھی بولا ہے پھر اس حدیث کو بخاری شریف میں کوٹ نہیں کرتے تھے. لاکھوں حدیث شریف یاد تھی امام بخاری کو اور جمع کیا، مگر بخاری شریف میں تمام احادیث کو نہیں لیا ہے. تمام احادیث کو امام بخاری نے نہیں لیا. اگر انسان جھوٹ بولتا ہے، جھوٹ کو بہت عام کر دیا لوگوں نے اور خصوصاً بزنس مین نے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جھوٹ کے بغیر کاروبار ہی نہیں چلے گا. غلط. جھوٹ کے بغیر سب سے اچھا کاروبار چلے گا اور چلا کے بتایا ہے پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. بزنس کر کے بتا، ہمارے نبی بزنس مین تھے، بہت بڑے بزنس مین تھے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. وہ امام اعظم بہت بڑے بزنس مین تھے. امام اعظم کے انڈر ٹیکنگ 500 ورکر کام کرتے تھے. امام اعظم کے انڈر ٹیکنگ 500 ورکر، اور سچ بول کے بتایا انہوں نے، سچ بول کے. اگر پتا چلتا کھجور کے ساتھ میں اگر چیٹیاں آ گئی ہے تو چیٹیاں کو واپس کر دیتے، گیہوں کے ساتھ میں گھن آ گیا تو گھن کو واپس کرتے تھے. کچھ بھی زائد نہیں ہونا. کپڑے کو عیب بتائے بغیر بیچ دیا ہے تو قیمت واپس کرواتے تھے. سچ بول کر کے بزنس کیا ہے. اور ان سے بڑا بزنس مین اگر اس زمانے کے حساب سے کمپیرزم کی جائے تو شاید دنیا کا کوئی فرد ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا، کیونکہ یہ 1300 سال پہلے کی بات بتا رہا ہوں. 1300 سال پہلے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نظریہ، بخاری شریف، مسلم شریف، حدیث شریف جس کو ہم لوگ کہتے ہیں، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نظریہ ہے. اور قرآن و حدیث میں جو ہے وہ انچینجبل ہے. لا تبدیل لکلمات اللہ، لکلمات اللہ.
व तम्मत कलिमात रब्बिका सिद्क़न व अदला ला मुबद्दिल लिकलिमातिल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला के कलाम में कोई तब्दीली नहीं। अनचेंजेबल क्यों है? एक लॉजिक बता दूं आप लोग को, क्योंकि हो सकता है आपसे कोई ये बोले कि भारत के संविधान तो बदलते रहता है, अमेरिका का कॉन्स्टिट्यूशन बदलते रहता है, डरमन, लीबिया, दूनो, जजायर, मगरिब, मोरितानिया, जिबूती, सुमाल, जुजुल कमर, नाइजीरिया, बहरीन, इमारात, दुबई, 208 कंट्री इन दिस वर्ल्ड, उसके कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजिंग आती रहती है। कुरान के अंदर चेंजिंग क्यों नहीं है? तो उसकी वजह है, और लॉजिक क्या है? यकीनन चेंजेबल होना भी चाहिए संविधान को, कॉन्स्टिट्यूशन को चेंजेबल होना भी चाहिए, क्योंकि तकाजा कुछ और है। रोड इधर से निकलेगा, मगर इधर से निकलने में गवर्नमेंट का नुकसान है, पेट्रोल ज्यादा लगता है, घर ज्यादा टूटते हैं। कोई ऐसा रास्ता जिसमें कम नुकसान हो, ज्यादा बेनिफिट हो, बदल दिया जाता है, चेंज कर दिया जाता है। किस आला हादा शयन आखर, अगर जरूरत है तो संविधान को बदल दिया जाएगा। और उसकी वजह यह है कि एक जमाने में साइकिल आई थी, लोग दूर दूर से साइकिल देखने के लिए आते थे। अबे उसके पास तो साइकिल आई है, एक अजीब मशीन है, इंसान जो 1 घंटे में पहले जाता था अब सिर्फ 10 मिनट में पहुंच सकता है। लेकिन साइकिल वाले को पीछे छोड़ दिया मोटरसाइकिल वाले ने। अब लोग मोटरसाइकिल को अहमियत दे रहे हैं, साइकिल को अहमियत नहीं दे रहे हैं। किसी जमाने में शादी में साइकिल दी जाती थी, घड़ी दी जाती थी, और डिमांड की जाती थी, मेरे बेटे की शादी में साइकिल चाहिए और एक घड़ी चाहिए, टाइटनिक घड़ी चाहिए, टाइटन घड़ी चाहिए, रॉडो की घड़ी चाहिए, रॉयल साइकिल चाहिए। हालांकि ये हकीकत है कि जब हम लोग निकाह पढ़ते हैं ना, तो उसमें यह कहा जाता है सिक्के राइजुल वक्त अलावा नानू नफका के दैन महर 50,786, फला की बेटी, गवाह ये काजी ये, आपने कबूल किया? जी हाँ मैंने कबूल किया। उस लफ्ज पे गौर कीजिएगा, सिक्के राइजुल वक्त, जो करेंसी चल रही है, अलावा नानो नफका के, यानी बीवी का खर्चा आपको देना है, सकना आपको देना, लिबास आपको देना, खाना पीना आपको देना, उसके तमाम तर जिम्मेदारियां आपके सर है। अब ऐसे में अगर कोई शख्स 5 लाख रुपया मांग करके शादी करता है, तो मेरा ये कहना है वो जो निकाह में ये कहता है अलावा नानो नफका के, ये झूठ बोल रहा है, क्योंकि 5 लाख लेकर के 5 साल का नानो नफका तो बीवी की तरफ से आ रहा। तो फिर ये कहना अलावो नानो नफका के, ये झूठ हुआ। वो अपनी कमाई बीवी को नहीं खिला रहा, बल्कि वो जो 5 लाख लाया है तो वो 5 लाख से बीवी की कमाई वो खुद खा रहा, ससुर की कमाई खुद खा रहा। और जब वो इंसान बीवी की कमाई खाएगा तो अर्रिजालु कव्वामून अलन निसा कहां हुआ? अन्निसाउ कव्वामा अलर रिजाल हो गया। बीवी की कमाई खाने वाला मर्द नहीं होता भाई साहब, जहेज डिमांड करने वाला मर्द नहीं होता भाई साहब। अलावा नानो नफका के दिया है, और आपने बोला है सिक्का राइजुल वक्त अलावा नानो नफका के, खिलाऊंगा मैं पिलाऊंगा मैं, फिर आप पैसे की डिमांड कर रहे हैं। इस वजह से गौर करेंगे आप तो कहीं ना कहीं कमजोरी जरूर होगी मर्दानगी में। मर्द वो है जो सिक्का राइजुल वक्त के मुताबिक नानो नफका अपने जिम्मे ले और बीवी को निकाह करने के बदले 5 लाख रुपया दे दैन महर में, हैंड टू हैंड 5 लाख 500 दिरहम मुस्तफा ने दिया। 500 दिरहम मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी को हजरत अली ने दिया था। आप निकाह करें और लड़की को पैसा दे, दैन महर के बदले हैंड टू हैंड कैश। वो बहुत सारे लोग माफ कर दीजिएगा, मैं मर गया हूं तो कब्र पे जाके माफी कर देना, ये सब जहालत के रसूमात में से है। असल मर्दानगी यह है कि कैश दे दैन महर और उसके बाद में निकाह करे, डिमांड कुछ भी ना करे, और फिर देखे आपकी जौजा होम मिनिस्टर घर की रहेगी और आप बाहर के रहेंगे, और इस तरीके से जो निजाम चलेगा आपकी जौजा घर में कनीज़े फातिमा ज़हरा बन के जिंदगी गुजारेगी। सुभान अल्लाह, उस घर में सुभान तबाही अल्लाह। नहीं आती है। बीवी मुंह क्यों चलाती है, मुंह जोड़ी क्यों करती है, आपको क्यों डांटती है, आपको क्यों मारती है? भाई साहब, हजरत उमर तो घर में दुर्रा लटका के रखते थे अपनी बेटी के लिए, बीवी के लिए दुर्रा, ताकि डर के मारे कोई गलत सलत काम नहीं करे। और अगर हुक्म करते थे घर वाले तो गुलाम की तरह जाके हुक्म की तामील करके आते थे। ये निजाम है, एक्चुअली निजाम ये है। मगर आज जो मर्द मार खाते हैं बहुत सारी बीवियों से, वजह यह है कि कमाई उसकी खा रहे हैं। बीवी 1 लाख रुपया मंथली कमा के दे रही है और आप कहेंगे कि उसके अंडरटेकिंग, आपके अंडरटेकिंग गो रहे, इट इज इम्पॉसिबल। हासिल ये
साइकिल के बाद मोटरसाइकिल की डिमांड शुरू हुई। अभी कुछ इतने बेवकूफ और हरीस लोग हैं जो बेटी की शादी में कार मांग रहे हैं, 4 व्हीलर मांग रहे हैं। याद रखिएगा, ये भी एक हराम है और इससे निजाम धर्म बरहम होता है। बहुत सारी बेटियां इस वजह से शादी नहीं कर पा रही है कि उसके पास पैसे नहीं है, और फिर वो गलत ट्रैक पर जाती है, तो उसके जिम्मेदार हम हैं, हमारा मुआशरा है, हमारा कल्चर है। कुछ भी नहीं मांगे, अल्लाह व रसूल की रजा के लिए बहुत सिंपल तरीके से निकाह किया जा सकता है। क्या आप में से मोस्टली आदमी अपनी बेटी के रिश्ते के लिए ये नहीं कहता अपने दोस्तों को, मेरी बेटी 10वीं पास है, 12वीं पास है, जरा पढ़ा लिखा लड़का देखना, ग्रेजुएट देखना, नौकरी वाला देखना, पैसे वाला देखना। कोई है यहाँ पर, शांति नगर आजाद मोहल्ला नाम है वडाला, कोई है ऐसा जो अपनी बेटी के लिए दामाद मस्जिद में जाके ढूंढे? कौन पहली सब में नमाज पढ़ता है मैं उससे अपनी बेटी की शादी करूंगा? ऐसा कोई फर्द है? तारीख ये कहती है, इस्लाम ये बताता। और एक आदमी था ऐसा, रोजाना मस्जिद में पहली सब में जाके देखे दाएं तरफ कौन आ रहा है। एक साहब देखे, भाई भाई तुमको मेरी बेटी से शादी करनी। कहा हुजूर मेरे पास कुछ भी नहीं है। कहा नमाज से बढ़ के और क्या हो सकता है, तुम मेरी बेटी से शादी करो। शादी हो गई, कबूल है कबूल है कबूल है। डोली उठ के गई भी घर। दुल्हन की डोली जब शौहर के घर जाती है, दुल्हन देखती है कि घर के कोने में टोकरी में कुछ छुपा हुआ है। अपने शौहर से पूछती है, मेरे सरताज ये टोकरी में क्या छुपा हुआ है? कहा शरीके हयात, वो आधी रोटी है जो कल के लिए बचा के रखी है मैंने। आधी रोटी आज खाई, आधी रोटी कल के लिए बचा के रखी। याद रखिएगा, आपके पास एफडी है। कितने हरीस है वो लोग, माद्दा परस्त है। ये बेटी के नाम से, ये बेटा के नाम से, ये पोता के नाम से, ये परपोता के नाम से। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। आधी रोटी है। वो लड़की कहती है कि मेरी डोली को फौरन मेरे घर वापस कर दी जाए। कहा हुआ क्या? कहा आपका ईमान तो परिंदों से भी ज्यादा कमजोर है। एक परिंदे को भी पता है कि जो अल्लाह आज खिलाया है वो अल्लाह कल भी खिलाएगा। वो अपने घोंसले में रिज्क को जमा नहीं करता। कौवा मैना ये अपने घोंसले में रिस्क को नहीं जमा करते हैं। उसको पता है जो अल्लाह हाई है वो कल भी हाई है और हमेशा से हाई है। ला ताखुदहु सिनतुम वला नौम, उसी की शान है। वो न सोता है न ओघ आती है, उसकी बुनियाद पर हयात है। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाहि रिज़्कुहा है। तो जो अल्लाह रज़्ज़ाक है, इस पर ईमान परिंदों का है, आपका नहीं है। आपने कल के लिए रोटी बचा के रखी। मेरी डोली हरगिज उस घर के अंदर नहीं रह सकती है। वापस कर दी डोली को, वापस कर दी डोली को। आज अगर यहां पर किसी को पैसा मिल जाए 1 लाख रुपया थैली में पैक, किनारे में गिरा हुआ, इंसान देखेगा, पैसा को देखा, उसके बाद दाएं बाएं देखा, चुपचाप। हकीकत क्या, हंसने वाली बात नहीं, समझने वाली बात। ऐलान करे, भाई साहब ये 1 लाख रुपया किसका है? किसका है ये पैसा? और अगर कोई नहीं मिले तो नोट लगा करके मस्जिद के इमाम के पास जमा कर दे, और जब तक वापस नहीं आए तब तक जमा रहेगा। अगर यकीन हो जाए कि नहीं आएगा तो उसको उसकी तरफ से सदका किया जाएगा। यही विकाया, हिदायत, दिराया, गुरर, शर, कंस, दकाइक हिंदिया और रज़विया में लिखा हुआ है। ऐलान किया जाए यहां तक कि यकीन हो जाए, फिर उसकी तरफ से सदका किया जाए। मगर आज जो हालात है आपकी निगाहों के सामने, APPLE एप्पल गिरा हुआ अगर किसी को मिल जाए चुपचाप खा लेता है। मगर कमाल तो यह है कि वो एप्पल वाले को ढूंढे, भाई साहब ये एप्पल किसका है, किसका है? एक आदमी को मिल गया तो वो देखा, यार ये एप्पल जो है पानी में बह के आया है और ये नदी इधर से आ रही है। उधर ही चलने लगा, जाते जाते 1 किलोमीटर, 2 किलोमीटर, 3 किलोमीटर, कई मील के बाद में एप्पल का गार्डन मिल गया। हुजूर ये आपका एप्पल है, एप्पल ले लीजिए ना। बाग वाले ने कहा, ये एप्पल के लिए इतना दूर आया है, ये कोई आम आदमी नहीं है, लाओ मैं इसको अपना दामाद बना लेता हूं। अपना दामाद वाला ले। एप्पल तुमने खा लिया? कहा हाँ हुजूर खा लिया, मैं माफी मांगने के लिए आया हूं, मैं गलती से खा लिया हूं, मुझे माफ कर दीजिएगा। नहीं, माफी इतनी आसानी से नहीं मिलेगी। अंधी लंगड़ी लूली गंजी बैरी, अंधी लंगड़ी लूली बेटी है, उससे शादी करना पड़ेगा। उसने 2 ऑप्शन लिया। ही हैव 2 ऑप्शन। अगर मैं नहीं करता हूं,
اندھی لنگڑی لولھی سے تو دوزخ میں جاؤں گا، اور اگر کر لیتا ہوں تو یہ 60-70 سال زندہ رہوں گا نا، اس کے بعد تو جنت میں جاؤں گا نا، حور ملے گی نا، غلما ملے گا نا، ہیرے موتی جواہرات کی جنت ملے گی نا۔ تو اس نے یہ سوچا یہ 60 سال تو بہت مختصر ہے۔ اچھا آپ لوگ کو لگتا ہے 60 سال بہت طویل ہے، یہی غلط فہمی ہے۔ یہ 60 سال ماں کے پیٹ میں 9 مہینہ ہم لوگ رہے ہیں، وہ 9 ہی مہینہ کم کیوں لگتا ہے؟ کیونکہ ادھر 60 سال رہنا ہے۔ اس 60 سال مرنے کے بعد جب آپ اس دنیا میں جائیں گے نا تو یہ 60 سال 9 مہینے سے بھی کم لگیں گے۔ اتنا مختصر تھا میں دنیا میں۔ فَلَوْ أَنَّ لَنَا كَرَّةً فَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، کاش میں دوبارہ چلا جاتا تو میں بھی ایپل کی معافی مانگ لیتا، میں بھی حرام سے بچ جاتا، میں بھی ایمان لاتا، میں بھی اللہ ہی کی عبادت کرتا، مگر چانس نہیں ملے گا۔ یہ موقع ہے، وی ہیو گولڈن چانس، یہ ٹائم ہے، یہ وقت ہے۔ 2 آپشن تھا اس کے پاس، اگر یہ ایپل کی معافی نہیں دیتا تو دوزخ، اور وہ دوزخ ہاتھ کی چنگاری پر ہاتھ پر ایک چنگاری رکھ کے آپ دیکھیں، پوری باڈی میں بے چینی آتی ہے اور پوری باڈی ہی دوزخ میں رہے گی۔ اس نے کہا نہیں، وہ دوزخ نہیں چاہیے۔ ہاں بھائی صاحب ٹھیک ہے نا، اندھی لنگڑی لولی ہے، چلے گا نا، میں نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ نکاح ہو گیا۔ اب وہ صاحب جب اندر گئے تو دیکھیں بہت خوبصورت لڑکی ہے، فوراً پلٹ کے واپس آ گئے، کہیں دوسری لڑکی کے روم میں تو نہیں داخل ہو گیا؟ تو ایپل والے نے کہا نہیں بھائی صاحب آپ صحیح روم میں داخل ہوئے ہیں۔ وہ اندھی اس لیے ہے کہ غیر محرم کو نہیں دیکھا ہے اس نے، وہ لنگڑی اس لیے ہے کہ بازاروں کی آبلا پائی نہیں کی ہے اس نے، دکانوں پہ جا کے خود ہی شاپنگ نہیں کیا اس نے، وہ گونگی اس لیے ہے کہ غلط بات بولا ہی نہیں اس نے، شادی کر لی، اور اس سے جو بچہ پیدا ہوا اسی کو دنیا غوث الورا کے نام سے یاد کرتی ہے۔ کچھ سمجھ میں آئے؟ غوث اعظم انہی ماں باپ کے بیٹے کا نام ہے، ایپل کی معافی مانگنے کے لیے۔ کتنے کم ظرف ہے وہ لوگ جو لاکھوں کا گھوٹالہ کر کے بیٹھے ہیں اور یہ دعا کروانے آتے ہیں مولانا غوث الورا صاحب میرا بیٹا نیک اور صالح ہو، دعا کر دیجئے گا ذرا۔ بھائی پیٹ میں حرام کھایا، بیوی کو حرام کھلایا، جب بیٹا ماں کے پیٹ میں تھا تب حرام کھلایا آپ نے، اور کہہ رہے ہیں حضرت دعا کر دیجئے میرا بیٹا نیک ہو جائے۔ ہاؤ اٹ از پاسبل برو؟ تھنک اباؤٹ اٹ کیئرفلی۔ اگر زمین کی چھاتی کو پھاڑ کر کے آپ اگر ببول کا بیج بوئیں گے اور مٹی ڈال کے پانی ڈال کے دعا کریں گے اے اللہ یہاں گریپس دے دے، گریپس دے دے، گریپس دے دے، اٹ از نونسنس۔ آپ نے بیج ببول کا بویا، کیا تو ابو جہل جیسا پیدا ہوگا نا بھائی، اشرف علی تھانوی جیسا پیدا ہوگا نا بھائی، اتبا اور شیبہ جیسا پیدا ہوگا نا بھائی، رشید احمد گنگوئی، قاسم نانوتوی جیسا پیدا ہوگا نا بھائی۔ جو حرام کا نطفہ ہے وہ نبی کا گستاخ ہوتا ہے، اور جو حرام کا لقمہ ہے وہ ولی کا گستاخ ہوتا ہے۔ پھر سے جملے کو نوٹ کریں، جو حرام کا نطفہ ہے وہ نبی کا گستاخ ہوتا ہے۔ آج جو نبی کی گستاخی جو عام طور سے ہو رہی ہے، ایک گستاخی پر احتجاج ہوتا ہے پوری دنیا میں، اور وہ جب ٹھنڈا ہوتا ہے تو دوسری گستاخی آ جاتی، تیسری گستاخی آ جاتی۔ آپ کو کیا لگتا ہے یہ لوگ حلالی ہے؟ ایک نمبر کے حرامی لوگ ہوتے ہیں وہ، ایک نمبر کے۔ اور قرآن شریف میں آیا وَتُلٍ بَعْدَ ذَلِكَ زَنِيمٌ، یہ ہمارے علماء کرام جانتے ہیں اس بات کو، نبی کی توہین کرنے والے یہ حلالی ہو ہی نہیں سکتے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک بازار گرم نہیں وہ ختم نہیں ہوتا کہ دوسرا شروع ہو جاتا ہے، تیسرا شروع ہو جاتا۔ ایسے میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ قرآن و سنت مضبوطی سے پکڑ کے رکھنا چاہیے۔ ایسے میں اپنی بیوی کو حرام لقمے سے بچائے، حلال لقمہ کھلائے۔ مجھے امام حسن بصری کی بات یاد آ رہی ہے، ان کے پاس ایک عورت شکایت کرنے کے آئی، آپ کے بیٹے نے میرا مٹکا پھوڑ دیا ہے۔ غور کیجئے گا، بہت باریک بات ہے، اور میں کوئی آسمانی اور زمینی بات نہیں کر رہا، میں ایک لاجک بول رہا ہوں، قرآن و حدیث کے دائرے میں آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں جو مشاہدہ ہے۔ ایک خاتون جا کے شکایت کرتی امام حسن بصری سے، آپ کے بیٹے نے میرا مٹکا گلیل سے نشانہ لگا کے عورت کا مٹکا پھوڑ دیا۔ کس نے؟ امام حسن بصری کے بیٹے نے۔ امام حسن بصری جا کے اپنی بیوی سے پوچھتے ہیں کہ جب یہ پیٹ میں تھا تب آپ نے کون سا گناہ کیا تھا؟ غور کیجئے گا، جب یہ پیٹ میں تھا تب آپ نے کون سا گناہ کیا تھا؟ وہ خاتون کتنی نیک تھی جو یہ کہہ رہی تھی مجھے کوئی گناہ یاد نہیں ہے۔ آج کی خاتون کو نیکی یاد کرنی پڑے گی، گناہ تو گناہ ہی ہے، فجر میں سو رہی، زور میں سو رہی، عصر و مغرب عشاء میں سو رہی، برائی کر رہی، غیبت کر رہی، نافرمانی کر رہی ہے، امانت میں خیانت کر رہی ہے،
شوہر غائب ہے, وہ چیٹنگ کسی اور سے کر رہی ہے, باتیں کسی اور سے کر رہی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کوارے لوگ گناہ کر رہے ہیں؟ صرف شادی شدہ لوگ موسٹلی گناہ میں گرفتار ہیں, موسٹلی گناہ میں گرفتار ہیں. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے نان و نفقہ میں کمی کی ہے. ان کو کہا کہ تم بھی کماؤ میں بھی کماؤں گا. بھائی صاحب, جب بیوی کمانے کے لیے جائے گی تو وہ آفس میں اکیلے رہے گی؟ 8 گھنٹے کی ڈیوٹی میں وہ اکیلے چپ چاپ رہے گی یا آفس کے اونر سے بات بھی کرے گی؟ اور یہی وجہ ہے کہ الموصل الی الخطا خطا, اسلام نے اس راستے ہی پر پابندی لگا دی ہے جو گناہ کی طرف لے جاتا ہے. کیا وجہ ہے کہ اسلام نے کہا دیکھنا بھی عورت کو حرام ہے؟ پردہ کیوں کہا ضروری ہے؟ دیکھنا بھی حرام ہے کیوں کہا؟ کیونکہ دیکھنے سے انسان گناہ کرتا ہے, دیکھنے سے انسان خطا کرتا ہے. اور اس سلسلے میں ایک دلیل بتا دوں آپ کو. 1856 عیسوی میں ایک سائنٹسٹ پیدا ہوتا ہے جس کا نام ہے سیگمنڈ فرائیڈ. یہ سائنٹسٹ پیدا ہوتا ہے آسٹریلیا میں, ناٹ آسٹریلیا, آسٹریلیا. اٹ از بگ سٹی ان یوروپ. پڑھائی کرتا 25 سال ویانا یونیورسٹی میں. یہ ویانا یونیورسٹی وہی ہے جہاں سے ہٹلر فیل ہو گیا تھا, کیونکہ وہ لڑاکو تھا, پڑھاکو نہیں تھا. 25 سال پڑھائی کرنے کے بعد اس نے یہ کہا کہ انسان کی باڈی میں 3 صفت ہے, آئی ڈی, ایگو, سپر ایگو. یہ نظریہ اسی کا ہے, نوبل پرائز بھی ملا, عظیم سائنسدانوں میں اس کا شمار بھی ہو رہا ہے. نام یاد رکھیے گا, سیگمنڈ فرائیڈ. باڈی کے اندر 3 چیزیں, آئی ڈی, ایگو, سپر ایگو. فار ایگزامپل, آپ گئے چائے پینے کے لیے, چائے پی لیا آپ نے. پان کھانے کے لیے گئے, پان کھا لیا آپ نے. ہوٹل میں کھانا کھانے کے لیے گئے, کھانا کھا لیا آپ نے. چائے پینے کے بعد دیکھا کاؤنٹر پہ بہت بھیڑ ہے, پتلی گلی سے نکل لیتا, آئی ڈی. کچھ دور جانے کے بعد, نہیں یار یہ تو حرام ہے, پیسہ دے دینا چاہیے. نہیں دیا, ایگو. دے دیا, سپر ایگو. یہ 3 قسمیں اس نے کیا. نوبل پرائز, جینیس, سائنٹسٹ میں شمار. اب ذرا آئیے, ٹھیک اسی سال 1856 عیسوی یاد رکھیے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہندوستان میں ایک سائنٹسٹ کو پیدا کیا ہے. 1856 عیسوی میں ہندوستان میں سائنٹسٹ آیا, اور اس سائنٹسٹ کی عمر تھی صرف 3 سال کے آس پاس. اس سائنٹسٹ کے سامنے سے طوائف کی جماعت جا رہی تھی. اس سائنٹسٹ 3 سال کے سائنٹسٹ نے اپنا دامن اٹھایا اور آنکھوں کو چھپا لیا. سائنٹسٹ کو دیکھ کر, اس 3 سال کے بچے کو دیکھ کے طوائف عورتوں نے کہا واہ رے میاں, جس کو چھپانا چاہیے اس کو کھول دیا, اور جس کو کھلے رہنے دینا تھا اس کو چھپا لیا. وہ 3 سال کا سائنٹسٹ بولتا ہے طوائف سے, سن, پہلے نظر بہکتی ہے, تب دل بہکتا ہے, تب انسان خطا کرتا ہے. یہ 3 قسمیں بتا دیا, نظر, دل, انسان خطا کرتا, گناہ کی طرف مائل ہوتا. یہ 3 قسم بتانے والا 3 سال کی عمر میں ہندوستان کا عظیم سائنٹسٹ کوئی اور نہیں, 10 شوال 1272 ہجری 14 جون 1856 عیسوی میں تمام سوالوں کا جواب بن کر, نیوٹن کا باپ بن کر, آئنسٹائن کا باپ بن کر, دنیا کے ہر ملل, نہل, فرق, مذاہب, مشارق, مکاتب, تھاٹ آف اسکول سے ابھرنے والے کوشچن کا آنسر بن کر رب قدیر نے نقی علی خان کی پیٹھ سے بریلی کی دھرتی پر تصرفات کی کروٹیں دلاتا ہوا جس ذات گرامی کو پیدا کیا, سنیوں کی آن, بان, شان, امام احمد رضا خان. سبحان اللہ, تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت. ماشاءاللہ, بہت خوب. آج بھی ہم شان سے کہتے ہیں, اہل سنن کی شاہی تم کو رضا مسلم, فکر و نظر کی شاہی تم کو رضا مسلم, ہر علم و فن کی شاہی تم کو رضا مسلم, ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم, جس سمت آ گئے ہو سکے بیٹھا دیے. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نظریہ, بات یہ چل رہی تھی, ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نظریے کو کوئی اوورٹیک نہیں کر سکتا ہے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ یہ جو سائیکل بنی, موٹر سائیکل بنی, کار بنی, اور اب اس وقت ٹیسلا والا جانتے ہیں کیا کیا, ناسا والے کو بیٹ کر دیا اس نے. وہ اسپیس میں لے جانے کی تیاری کر رہا ہے, اور اس اسپیس سے شٹل اسپیس واپس بھی لائے گا. ٹکٹیں بکنگ ہو رہی ہے, ملین بلینئر پرسن ٹکٹ بک کر رہے ہیں, وہ جائیں گے بھی گھوم پھر کے واپس بھی آئیں گے.
उसको फ्यूचर नहीं मालूम। टाइटैनिक के पास गए थे ना कुछ लोग, अंजाम जानते हैं वो लोग। मैं ये नहीं कहता कि क्या होने वाला है, और मैं ये इम्पॉसिबल भी नहीं कहता इसको, बल्कि मैं तो एक तकरीर में कुरान शरीफ से साबित किया हूं, लतरकबुन्न तबकन अन तबक वमा लहुम ला युमिनून। जरूर सवारी करते हुए एक प्लेनेट से इंसान दूसरे प्लेनेट पर जाएगा। कुरान शरीफ में आया है लतरकबुन्न तबकन अन तबक, एक तबक से दूसरे तरफ। रकीबा यरकबो सवारी करने के माने में आते हैं, सवार होकर के जाएंगे। हासिल ये उसने बीट कर दिया टेस्ला वाले ने नासा को, आगे चल के कोई ऐसा आएगा जो टेस्ला वाले को बीट करेगा। बाज़ाब्ता ऑक्सीजन, कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, फास्फोरस ये स्पेस में पैदा होने लगेंगे और इंसान बाज़ाब्ता रहने लगेगा। फैमिली प्लानिंग चल रही है, प्लाटिंग की बातें चल रही है, वो सब भी होने लगेगा। एक दौर ऐसा आने वाला है, इंसान रहेगा। भाई साहब, टेस्ला ने नासा को बीट किया, टेस्ला को कोई और बीट करेगा। वजह यह है कि 8% अक्ल यूज हुई ना, कोई 10% यूज करेगा, कोई 11%, कोई 12%, कोई 13%, कोई 14%, लेकिन कुरान को कोई बीट नहीं कर सकता है, हदीस को कोई बीट नहीं कर सकता है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि इन्नल्लाह तआला लम युअति जमीअन नास मिन बदाई दुनिया इला इंक़ज़ाइहा मिन अल-अक़्ल फी जंबि अक़्लिही सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। रब्ब कदीर ने आदम से लेकर कयामत तक जितने इंसान हैं, जितने अक्लमंद हैं, उसमें अंबिया भी शामिल है, यानी मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, तमाम साइंटिस्ट भी शामिल है, बड़े बड़े बिजनेसमैन भी शामिल है, सब के सब शामिल है। उन सबको कितनी अक्ल दी है पता है? रेगिस्तान में अपने नाखून को डुबोए ऐसे आपके नाखून में 10-15 रेत के दाने आ जाएंगे। समंदर में यहां पर जूहू चौपाटी पे जाए और अपनी उंगली को समंदर में डुबोए, हाजी अली पे जाए अपनी उंगली को समंदर में डुबोए, एक कतरा पानी निकलेगा। उस एक कतरा की कोई हैसियत है पूरे समंदर के सामने में? एक रेत के दाने की कोई हैसियत है पूरे रेगिस्तान के सामने में? अब ये सुने, सीरतुन नबविया अल्लामा दहलान ज़ैनी रकम तराज है, आदम से लेकर कयामत तक अल्लाह ने जितने इंसानों को अक्ल दी है वो रेगिस्तान के एक जर्रे रेत के बराबर है, और सरापा रेगिस्तान प्यारे मुस्तफा को अक्ल अता फरमा दी अल्लाह ने। ये बहुत बुनियादी बात कह रहा हूं मैं, इसको कयामत तक कोई इस्लाम को इसीलिए ओवरटेक नहीं कर सकता है, और इसीलिए अनचेंजेबल है बुखारी शरीफ, मुस्लिम शरीफ। नबी से ज्यादा हैवी और जवामिउल कलिम सेंटेंस कोई माइकल ला ही नहीं सकता है। कयामत तक हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के नजरियात, बुखारी शरीफ, इसको कोई बीट नहीं कर सकता। अब जरा बुखारी शरीफ की यह हदीस शरीफ सुन ले। नंबर 1, अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु अन्ना रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल कुल्लु उम्मती यदखुलूनल जन्नह इल्ला मन अबा क़ालू व मन याबा क़ाल मन अताअनी दखलल जन्नह व मन असानी फ़क़द अबा। बुखारी शरीफ है, ये इमाम बुखारी है, याद रखिएगा। बचपन में इनकी आंखों की रोशनी चली गई थी, इनकी माँ बहुत दुआ कर रहे थे, ऐ अल्लाह मेरे बेटे की आंख की बिनाई लौटा दे, लौटा दे, लौटा दे। इनका नाम याद है आप लोग को? अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन इस्माइल बिन इब्राहिम, ये इमाम बुखारी का पूरा नाम है। दुआ करती रहती थी, माँ नेक थी। एक दिन ख्वाब में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम आ गए, जा अल्लाह ने तेरे बेटे की बीनाई लौटा दी। सुबह देखे तो हजरत इमाम बुखारी बिल्कुल देखने और सुनने समझने और बेहतरीन आंखों में रोशनी लेकर के नमूदार हो रहे हैं, आंखों की बीनाई लौट आई। ख्वाब में कौन आए थे? इब्राहिम अलैहिस्सलाम, क्योंकि दादा का नाम इब्राहिम था। यहां से क्या समझ में आया? गुड्डू, पप्पू, परवीन नाम रख के कहते हैं अल्लाह मेरे बेटे को शिफा दे दे। कहां से शिफा मिलेगी भाई? बेटे के नाम नबियों के नाम पे रखे, सालेहीन के नाम पे रखे। और उमूमन ये होता है कि पैदा होने के बाद नाम रख लेते हैं, फिर माना पूछने के लिए आते हैं। अब परवीन का माना पूरे फिरोजुल लुगात में ढूंढ डाले, मिलता ही नहीं रहता। ये हमारे उलमा मिसबाहुल लुगात में गुड्डू का माना ढूंढेंगे, कहां से मिलेगा भाई? नाम रखने से पहले पूछे, ये नाम रखना चाह रहा हूं, ये नाम रखना चाहता हूं, चाहती हूं, तब जाके मंजिल मकसूद तक पहुंच गए। इस्लाह सिर्फ एक जहत से नहीं होनी चाहिए, मिन कुल्लिल वजूह। आप सोचे
अपनी जिंदगी में यूटिलाइज करे। हदीस शरीफ इमाम बुखारी फरमाते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत जन्नत में जाएगी, मेरी हर उम्मत जन्नत में चली जाएगी, मगर मन अबा, जिसने इनकार किया। साहबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह किसने इनकार किया? फरमाया, मन आसानी फकद अबा, जिसने मेरी बात मानी वो जन्नत में जाएंगे, और जिसने मेरी नाफरमानी की वो दोज़ख में जाएंगे। और नबी की नाफरमानी, नमाज ना पढ़ना, रोजा ना रखना, ज़कात ना देना, हज ना करना, माँ बाप को गाली देना। एक आसान बात बताऊं मैं आप लोग को, हम लोग माँ से निकाह नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते भाई साहब? अ क्वेश्चन अराइज इन अवर माइंड। खिंजीर नहीं खाता मुसलमान, क्यों नहीं खाता भाई? क्या वजह नहीं खाता? क्या इसलिए नहीं खाता कि वडाला में कोई नहीं खाता, या इसलिए नहीं खाता कि इमाम साहब ने कहा कि खिंजीर का गोश्त खाना हराम है, मां से निकाह करना हराम है, बहन से निकाह करना हराम है? क्यों नहीं करता आदमी? वडाला के लोग नहीं करते इसलिए नहीं करता, या कुरान में आया हराम है इसलिए नहीं करता है? अगर आप कहेंगे कि लोग नहीं करते इसलिए मैं नहीं करता, तो यह दलील ही गलत है, क्योंकि इस्लाम लोग के हिसाब से नहीं चलता, कुरान और हदीस के हिसाब से चलता है। वो माहौल के हिसाब से नहीं चलता है। सब लोग कह रहे थे 360 है, 360 है, 360 है। ऐसे में नबी ने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह एक ही है। माहौल में नहीं चलता इस्लाम, माहौल खुद बनाता है, माहौल खुद क्रिएट करता है। अब रहा यह कि कुरान में आया इसलिए नहीं करता, मोमिन मां से निकाह नहीं करता, बहन से निकाह नहीं करता, क्योंकि कुरान में आया है। तो भाई साहब, कुरान में सिर्फ माँ बहन से निकाह करना ही हराम थोड़ी आया, कुरान में झूठ बोलना भी हराम आया, लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन। कुरान में नमाज छोड़ना भी हराम आया, फवैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून। कुरान में हराम खाना, लुकमा, बातिल माल खाना भी हराम है, ये भी तो आया कुरान में, ला ताकुलू अमवालकुम बैनकुम बिल बातिल। कुरान में आया मां से निकाह नहीं करना, हम नहीं करते, मगर यही कुरान ये भी बोलता है जमीन पर इतरा कर चलना भी हराम है, ला तमशी फिल अर्दि मरहा। कुरान में आया बहन से निकाह हराम, हुर्रमत अलैकुम उम्महातुकुम व बनातुकुम व अखवातुकुम, मोमिन नहीं करता, मगर यही कुरान ये भी बोलता है कि गीबत करना भी हराम है, अतअकुलून लहम अखी मैतन फकरिहतुमू। इसका मतलब ये हुआ कि वडाला का आदमी कुरान के हिसाब से नहीं चल रहा, माहौल के हिसाब से चल रहा है। दैट्स रीजन टू बैकिंग। यही कारण है जिसकी वजह से हम मुतखल्लिफ हैं, यही वजह है। हदीस नंबर 2, अन जाबिर इब्न अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हुमा क़ाल जात मलाइकतुन इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व हुवा नाइम फ़क़ाल बअदुहुम इन्नहु नाइम व क़ाल बअदुहुम इन्नल ऐना नाइमा वल क़ल्ब यक़ज़ान इला आखिर। ये बुखारी शरीफ की हदीस है। कुछ फरिश्ते आए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में, बाज़ ने कहा ये सो रहे हैं, और बाज़ ने कहा कि आंखें सो रही है, दिल जाग रहा है। बुखारी शरीफ की हदीस। अब यहां पर एक पॉइंट बताना चाहता हूं, रसूल आजम का कमाल। रसूल आजम को कोई बीट क्यों नहीं कर सकता, उसकी वजह हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बारे में बुखारी में हदीस है, आंखें सो रही है, दिल जाग रहा है। भाई साहब, कोई कहे ये हाथ जागता है, व्हाट नॉनसेंस। कोई कहे पांव जागता है, व्हाट आर यू टॉकिंग अबाउट फ्रूट्स। पांव जागता, जागने के लिए आंख का होना जरूरी है, सोने के लिए आंख का होना जरूरी है। मंतिक के एतबार से दीवार सो रही है, यह जुमला ही बातिल है। नौ के एतबार से यह जुमला सही है, क्योंकि उसको मुब्तदा खबर से सरोकार रहता है, मगर मंतिक में मानवीयत के एतबार से, फलसफा और साइंस में मानवीयत के एतबार से आंखें नबी की सो रही है, दिल जाग रहा है। वजह क्या है? जिब्रील अलैहिस्सलाम कहते हैं, मैंने एक दिन नबी की छाती को फाड़ के देखा, फीहे ऐनान तबसुरान व उज़नान तस्मआन। नबी की छाती को फाड़ा जब मैंने, तो यह देखा नबी के दिल में 2 आंखें हैं जो देख रही थी, और जो 2 कान हैं जो सुन रहे थे। इसका मतलब हमारे पास 2 आंखें हैं, नबी के पास 4 आंखें हैं। हमारे पास 2, नबी के पास 4 क्यों? अगर आप अल्टो चला रहे हैं, या किया चला रहे हैं, या टोयोटा चला रहे हैं, एक ग्लास राइट में, राइट वाले को देखने के लिए, एक ग्लास लेफ्ट में, एक गिलास लेफ्ट में, लेफ्ट वालों के लिए, एक गिलास सामने, सामने वालों के लिए। ड्राइवर के ऊपर लेफ्ट साइड में गिलास होता है, पीछे देखने वालों के लिए। ये 4 आंखें क्यों होती है?
राइट वाले को एक्सीडेंट से बचाया जाए, लेफ्ट वाले को बचाया जाए, सामने वाले को बचाया जाए, पीछे वाले को बचाया जाए। अल्लाह ने पूरी दुनिया की तख्लीक फरमाई और चलाने के लिए प्यारे मुस्तफ़ा को पैदा किया है। खालिके कुल अल्लाह है, मालिके कुल, हाकिमे कुल हमारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है। इसलिए अल्लाह ने हमारे नबी को 4 आंखें अता फरमाई। ये दीनियात की और नजरियात की बातें समझ में कैसे आएगी? ये इस तौर से समझ में आएगी कि आप अपनी मस्जिद में जुमा में तकरीर से पहले जाएंगे और आइंदा मौलाना अयूब साहब